रोज़ाना न्यू फर्नीचर्स लेना, रोज़ाना उसे बेच देना, रोज़ाना लेना, रोज़ाना बेच देना। तो इसकी आदत है बदलना। लेकिन एक चीज़ में मजबूरी इसकी खा गई इसको। गोचू को नहीं बदल पा रही है। यूट्यूब फैमिली से बुरा मान लेंगे, बोलेंगे तू बहुत बुरी औरत है, तू बहुत बदमाश औरत है। इसकी असलियत सामने आ जाएगी। तो बेचारी को जब थक हार जाती है, घोचू को बदलने में नाकामयाब हो जाती है, तो डाइनिंग टेबल, सोफ़ा, बेड, कुर्सी बदल लेती है। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारा प्यारा बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी जी, कल हम लोग सबको इन देखा ना, हमारी भांजी ना, भांजी तो बोलेंगे ना भाई के बेटी को, भतीजी, भतीजी, हमारे जहाज भाई की बेटी, हम टिंगुंगी ग्रेजुएट हुई है क्लास में, और माँ को प्राउड फील करवाई है। तो हमने बोला बिल्लो रानी स्टार्ट और चमची हिलाएंगे ना, हम ला इसके भी रिटायर कर देते, एकदम प्राउड प्राउड फील करवाते ना सट्टू को, कि अब अपन माँ को छुट्टी कराए दो, दूसरा लेवल पे पहुँचाए दो ना, बहुत थक गई दाल पार्टी कराए कराए के। रोज तो बेचारी दाल पार्टी करवाए यार। तो हम बिल्लो रानी के पीएचडी इन चूल्हा वाला दाल करवाई दिया है। शाबाश बिल्लो, फ्रेम करो मज़े से, दीवार पे टांगो, और हम लोग आएगा तुमसे दाल पकाना सीखे। और तुम पीएचडी करे हो, अब अगला लेवल पे तुम सिखाना सबके, पकाना नहीं, खाली सिखाना। पहले अपन लड़की को सिखा लो, पीछे मुँह आएगा। तो पाकिस्तान वाले, आई एम कमिंग, दाल पकाना सीखेगा। अब्बा अब्बा अम्मा बोलते बेटा बस बहुत रेल लिया माँ के घर पे, चल घर आ जाओ वापस, इतना दिन कोई छोड़ के जाता है क्या। हमने बोला चलो हम घर आते हैं, लेकिन एक शर्त पे, बिल्लो से दाल पकाना सिखवाना हमें। और फैसा इन दाल मेकिंग बिल्लो रानी के पास जाएगा हम। तो कल जब टिंगमुंगी के फोटो लेके घूम बैठी थी, इन दैट फोटो शी वाज नॉट टिंगमुंगी, राइट। टिंगमुंगी के आई विजन रहा। अगर सट्टू के बेटी ग्रेजुएट होती ऐसे, तो ये टोपी वाला कोई वीडियो नहीं बनाती, स्कूल में जाती भाई सूट करके आती, गाउन शाउन लाती, पहनाती। गाउन पहले घरे लाते हैं ना, तब बच्चों को पहनाते, स्कूल में से पहनाए दिए हुए हैं। तो जाहिर सी बात है पेरेंट्स भी गए हुए हैं ना, ऐसे थोड़ी अकेले लड़की को बोले आओ कोना हम चली जाए, टेबल के नीचे तुम्हें ग्रेजुएट कर देते, कोई नहीं देख पाएगा, फोटो उतार के तेरी माँ को भेज देंगे, तेरी माँ यूट्यूब पे दिखा देगी। तो भाई आई अल्लाह ग्रेजुएशन रहा, हम बोला बिल्लो के भी कर देते हैं ग्रेजुएट। तो बिल्लो नानी हुई गई है ग्रेजुएट इन दाल मेकिंग, वो भी चूल्हा वाला, खुद के बनाई चूल्हा, खुद के बनाई दाल, और पार्टी करा के सबके वाह वाह बिल्लो रानी वाह वाह। तो वाह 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 दादामीन की आवाज़ में कराना नहीं चाहती हूँ, उसको छोड़ के आगे चलते हैं। तो सट्टू को सबसे ज़्यादा कमेंट आया है कि तुम अपने बेटे को अपनी ज़बान से क्यों नहीं रोक लेती, कि बिल्लो मनूस के चीज़ें मत छुआ करो, सोशल मीडिया पे लड़का के बदनाम करती है, बेइज्जती करती है, कि जवान लड़का है कि बुढ़िया के बाथरूम में छिछोरापंती करता है। तो चंगुला इसे छिछोरापंती तू मत कर, जवान हो गई हो। हमें पता है कुछ कुछ बच्चों की आदत है बुजुर्गों को छेड़ना, तो ये लड़का छेड़े है तो नानी के ना अपन, तो माई बिटिया तो उसको कंटेंट बना लिए, एकदम से यहाँ पे चिल्ला रहे हैं कि छिछोरापंती करता है बुढ़िया के साथ। तो सट्टू इट्स योर ड्यूटी, अपने लड़के को बताओ कि हमारे अम्मा के बाथरूम में मत जाना, वो अम्मा के बाथरूम में अम्मा लेक जाई। पहले अम्मा नवा कोटला गुल्लू के घर ले जाए मंगतरी कबर में, अब बाथरूम लेके जाई, बाथरूम लेके जाई, नहाने वाला मग्गा लेके जाई, बाल्टी लेके जाई, और शैम्पू के बोतल भी ले जाई, सब लेके जाई ऊपर। उधर नहाएगी, यहाँ तो नहा के दिखा नहीं पाती है। दुनिया में नहा के आफत होती है, मर के ऊपर जाके नहाएगी, लाद के ले जाएगी। तो जिस जिसको मौका मिले बिल्लो रानी को शैम्पू मग्गा बाल्टी दे दो, सब बटोर के लेके जाएगी, खूब नहाएगी। वहीं पे लोगों ने कहा है कि तुम्हारे बच्चों के मार्कशीट कहाँ है, वो बताओ ज़रा हम लोगों को, जब दिखाना चाहती हो देन शो दैट यार। बंद स्कूल में बच्ची ग्रेजुएट हो गई अचानक से, अभी तो स्कूल बंद रहा। मुझे इतना नहीं पता मैं वहाँ के स्कूल के बारे में, क्योंकि अभी मैं वहाँ पे नहीं हूँ,
جب وہاں رہتی ہوں تو مجھے علم رہتا ہے، کیونکہ ہم لوگ کے گھر سے بچے بہت پڑھتے ہیں، بہت بچے گھر میں ہیں جو اسکول جاتے ہیں، ہمارے نندوں کے، ہمارے جیٹ کے نا، تو تب پتہ رہتا ہے۔ ابھی یہاں پہ مجھے نہیں پتہ، لیکن اتنا تھوڑا تھوڑا پتہ ہے کہ چھٹی ہے، گھر میں مہمان آتے، بچے ساتھ آتے، تو اس وجہ سے پتہ چل جاتا ہے کہ چھٹی ہوئی تبھی تو آئے ہیں بچے۔ تو بلو رانی، کس بات کا ڈر؟ منع کر دو چنگولا کو، نو انٹری۔ تو بھائی ٹنگ مونگی نے بلاگ میں کل والا میں اپنی ماں کے عمر ہی دس دی، ماں کی عمر بیاں کر گئی۔ وہ کیسے، میں بتاتی ہوں۔ ٹنگ مونگی کہتی ہے، ممی ممی مجھے ٹرولی والا بیگ چاہیے۔ تو ای موسی تو 1996 کے پیدائش سے نا، شی مسٹ بی نوونگ ٹرولی والا بیگ وا کون چاہیے۔ تو پوچھے لگی لڑکی سے کہ او کیا ہوتا ہے، تو 1996 میں پیدا ہوئی ہے۔ نہ بھائی نہ، ہمیں تو نہیں لگ رہا تو 1996 کی ہے۔ ماڈرن زمانے کی پیدائش کو ٹرولی والا بیگ کا نہیں پتا۔ او سٹو، تیری بیٹی تو تیرا عمر کے جانچ کر رہی تھی بتا کے، جہاز کی بیٹی تیری عمر جانچ کر رہی ہے کہ چلو آڈینس کو دکھاتے ہیں تو کس سال پیدا بھئی ہے۔ اماں ٹرولی والا بیگ لوں گی میں۔ اماں کہتی ہے میرے کو نہیں پتا بیٹا کیا ہے، کیونکہ میں بڑھاپا میں ہوں۔ تو لڑکی چمڑا، ڈونٹ ٹرائی ٹو ایکٹ لائک اے بیبی ننھی کی، اوکے؟ سب کو پتا ہے تم ادھیڑ عمر کے، اب تیرا کوئی رشتہ نہیں آئے گا۔ ابھی کوئی زور سے بول دے گا پھر آ جائے گی صفائی دینے، ابھی تو میں جوان ہوں کرنے آ جائے گی۔ بس کر دو بھیا، ہم لوگ مان گیا تو جوان ہے، سب غلط تو صحیح۔ ہزار بار ری ایکشن والوں نے، یعنی میں نے بھی اور کومنٹ والوں نے بھی تمہیں بتایا ہے کہ گھر میں مورتی مت لے کے آؤ، گڈی ڈولز مت لے کے آؤ، ہم لوگ کے مذہب میں گناہ ہے۔ چلو تمہاری جدی لڑکی کہ تم نے ضد ایک بار پورا کر دیا، چوہا بلی کوا مرغی نولا سب لا دیا ریئل میں، تو نکلی لانے کی کیا ضرورت ہے؟ ان میں جان ڈالنا پڑے گا قیامت کے دن۔ تو تمہارے گھر تصویر اور مورتوں سے بھرا پڑا ہے، اللہ پاک تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا، تمہارے گھر میں تبھی برکت نہیں ہے۔ روزانہ تم باہر نکل کے جاتی ہو، بھر بھر کے لاتی ہو، لیکن پھر بھی پورا نہیں ہوتا ہے۔ یہ وجہ ہے، جب ایک مذہب میں جو چیز ناٹ الاؤڈ ہے اور ہم لوگ کے نان مسلم لوگ میں الاؤڈ ہے، دے آر الاؤڈ ٹو پٹ آل دیٹ نا، تو ان کی بات الگ ہے، ہم لوگوں کے بات الگ ہے، ہر ایک مذہب کے الگ الگ رولز ہوتی ہیں۔ تو تم جو لائے کے گانجے ہو سب میں جان پہنانا، یاد کرنا۔ اتنا تو تیرے گھر میں ہے، اپنے بچوں کو لت لگا دیے فالتو کے کھلونے دینے میں۔ اب وہ لڑکی کاہے مانی، جب بھی باہر جاتی ہے بہت سارا خرید کے لے آتی ہے، انہیں پتہ ہے ٹھکرائن ماں لے کے دے گی ہم لیں گے۔ جس دن یوٹیوب بند ہوا، تم سے زیادہ تمہارے بچوں کے چیخے نکلیں گے، اور بلو رانی کی لت جو لگی ہے نئے نئے کپڑوں کی، اس کے بھی چیخے نکلیں گے۔ وہ تو بد دعائیں دینے لگ جائے گی، یوٹیوب کے ایمبیسڈر کو بد دعائیں دے گی۔ دیکھ لینا تمہاری ماں ایسی بد دعائیں دے گی، یاد کرو مدنی شاہد کو دی تھی جب وہ آ کے فیک کو سر کو صفائی بول کے گیا تھا، اسے اتنا بد دعا دی تھی بلو رانی ہاتھ پھیلا پھیلا کے۔ تب ہمیں پتہ چلا کہ پیرنی بد دعا بہت دیتی ہے۔ جس دن پاکستان میں یوٹیوب بند ہو جائے گا، پیرنی کس کس کو بد دعا دے گی سوچو ذرا۔ جس کو بد دعا دینا چاہیے اسے نہیں دیتی ہے، کو سر کو تیرا اپنا اس کا داماد لے کے بھاگ جاتی ہے روزانہ روزانہ ایکٹنگ کرنے، ریئل میں تو نہیں لے جاتی ہے۔ اس کو بد دعا دینے کی ایکٹنگ کرو نا بلو رانی، اسے تو چپکا کے کہتی ہے میری بیٹی ہے، میری بیٹی ہے، میری سگی بیٹی کا پیٹ بھرتی ہے، جیب بھرتی ہے۔ تو کہے رے بھائی بلو لالچی، اور لالچی بڑھیا پی ایچ ڈی، اپنا دال کی ریسیپی بتا دینا، غصہ مت ہو جانا مجھ سے۔ تو بلو رانی ری ایکشن کے اپنے دل پہ مت لینا، ہم جب آئے گا دال کی ریسیپی لینے دے دینا۔ تو آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال، اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد۔ اللہ حافظ۔